अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आबिद हुसैन कादरी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल आबिद नेटवर्क टीवी। दोस्तों, पिछली जो वीडियो मैंने भेजी थी गेम खेलकर पैसा कमाने वाली, डॉलर कमाने वाली, बड़ी कामयाब रही, बड़ी शानदार रही। काफ़ी दोस्तों ने फ़ायदा उठाया है, अब भी गेम प्ले कर रहे हैं और डॉलर कमा रहे हैं और इंशाल्लाह विड्रा भी उनको जल्दी। कल मैंने उनको वॉइस की थी कि जिन जिन के $30 से ज़्यादा हैं वो विड्रा ले लें, वरना अगला विड्रा जो है वो काफ़ी दिनों के बाद आने वाला है। तो सिर्फ मेरा ख्याल है 4 लोगों ने विड्रा लिया है, बाकी किसी के 21 थे, किसी के 27 थे, किसी के 24 थे। लेकिन वो हिम्मत ना हारें, वो गेम प्ले करते रहें। बहुत जल्द उनको इंशाल्लाह विड्रा लेके दूंगा। और आज आपके लिए एक और बड़ा ज़बरदस्त, बल्कि ज़बरदस्त तरीन ऐप लेके आ गया हूँ, जिसका नाम है ओवर वॉलेट। जैसा कि आपको मालूम है कि मैं जो भी कोई ऐप आता है पहले उसको खुद आजमाता हूँ कि वो कितने दिन चलेगा, इन्वेस्ट कराएगा नहीं करवाएगा, कब भागेगा, कितने पैसे देगा, कब लॉन्च होगा, कब केवाईसी होगी, कितनी लिस्टिंग होगी। ये सारी तफसील जब मुझे 100% पता चल जाता है, उसके बाद मैं दोस्तों को अकाउंट बनाने का मशवरा देता हूँ या फिर अपनी टीम बनाना स्टार्ट करता हूँ। तो ओवर वॉलेट आपके लिए लेके आ गया हूँ। ये काफ़ी अरसे से चल रहा है और बहुत सारे लोगों ने, पाकिस्तान में तकरीबन 29 लाख से ज़्यादा इसके यूज़र हो चुके हैं। तो मैं इस कोशिश में था कि उसकी प्रॉपर जब डिटेल मिल जाएगी तो फिर मैं इसका अकाउंट बनवाना स्टार्ट करूंगा। तो दोस्तों, बिल्कुल वो वक्त करीब आ गया है। अब मुझे इसकी प्रॉपर डिटेल मिल गई है कि इसमें इन्वेस्ट बिल्कुल भी नहीं है और बिना इन्वेस्ट के आप इस पे तकरीबन रोज़ाना 170 रुपये से लेके 400 के करीब करीब कमा सकते हैं। तो मैं आपको अकाउंट बनाने का बाकायदा तरीका बताऊंगा, प्रैक्टिकल, क्योंकि एडिट वैडिट मुझे नहीं करनी आती। आपको प्रैक्टिकल तरीका बताऊंगा और आपको ये भी बताऊंगा अकाउंट कैसे बनाना है। और फिर आपको मैं पहले ही बता दूं कि ये जो ओवर वॉलेट है, इसका जो लिस्ट होने में जो दिन है वो भी कम रह गए हैं और इसकी जो माइनिंग आपने करनी है, आपके लिए वक्त बहुत कम है। तो कोशिश कीजिएगा कि जल्दी से अकाउंट बना के इस पे अपनी माइनिंग स्टार्ट कीजिए, इस पे अपना वर्क स्टार्ट कीजिए, ताकि आपको भरपूर फ़ायदा मिले। मैं आपको बताता चलूँ, अकाउंट बनाने से पहले आपको बताता चलूँ, 13 मार्च की अफवाहें सुन रहे हैं कि 13 मार्च को इसकी केवाईसी स्टार्ट हो जाएगी और जैसे ही पाकिस्तान में इसके 66 लाख यूज़र हो जाएंगे तो ये विड्रा देना स्टार्ट कर देगी। और इसके तकरीबन पिछले 5 या 6 दिनों में जो सुनने में आया है, 11 लाख यूज़र हुए हैं। तो मेरा ख्याल है कि अगर 13 मार्च को ये इसकी केवाईसी आती है तो मेरा ख्याल है कि अगले 10 दिनों में इसके 66 लाख से ज़्यादा यूज़र हो जाएंगे, क्योंकि जैसे किसी ऐप की केवाईसी आ जाती है फिर लोग ज़्यादा ज्वाइन करते हैं। तो आप कोशिश कीजिए, मेरे रेफरल से इसको ज्वाइन कीजिएगा और भरपूर फ़ायदा उठाइएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये देखें, मैं आपको प्रैक्टिकल तरीका बता रहा हूँ। ये ओवर वॉलेट है, मैंने इसको पहले से इंस्टॉल किया हुआ है, लेकिन इसका बनाने का तरीका मैं आपको बता देता हूँ। ये व्हाट्सएप है, ये मेरे वालिद साहब का मोबाइल है और मैं सबसे पहले अपने वालिद साहब का कोई भी अकाउंट आता है मैं वालिद साहब का ही बनाता हूँ, ठीक है। ये मैंने इसको ना, ये सबसे ऊपर मेरा नाम आ रहा है, मैं लाइट इसकी कम कर देता हूँ आपको देखने में आसानी हो। ये देखें, ये आबिद हुसैन कादरी मेरा ऊपर नाम आ रहा है। वालिद साहब आए दिन अपनी जो है ना चैट डिलीट करते रहते हैं, तो ये मैंने इनको लिंक भेजा हुआ है, ठीक है। ये मेरा लिंक है, इस पर मैंने क्लिक करना है, ये डायरेक्ट मुझे उस पर ले जाएगी। मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीका बताता हूँ। सबसे पहले कोशिश कीजिएगा, जब आप क्लिक करेंगे तो ये ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ से कॉपी का ऑप्शन है, ये यहाँ से आपने कॉपी कर लेना है, ये बाद में मांग सकते हैं आपसे, ठीक है। और यहाँ पे आ रहा है डाउनलोड ओवर वॉलेट। अब मैंने पहले से ही ये डाउनलोड किया हुआ है, इंस्टॉल किया हुआ है, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, ये डायरेक्ट मुझे वहाँ ले जाएंगे। तो आपको प्रैक्टिकली तरीका बता रहा हूँ अभी, आप देखते जाइए कि ये थोड़ी सी, ये देखें, ये ओपन हो चुकी है। इसकी लाइट अभी भी थोड़ी ज़्यादा है। ये देखें, ये ओपन हो चुकी है। तो ये अकाउंट बनाने का आपको प्रैक्टिकल मैं तरीका बता रहा हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे ईमेल मांग रहे हैं, तो मैं यहाँ पे ईमेल लिख दूँगा। जैसे ईमेल लिखूँगा तो ये जो पट्टी नज़र आ रही है, यहाँ पे लिखा हुआ है कन्फर्म, ये ब्लैक हो जाएगी। तो जब ब्लैक होगी तो मैंने यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं ईमेल लिखने वाला हूँ अपने वालिद साहब की। ये आ गई है ईमेल, ये देखिए, ये देखें, बिल्कुल ये ब्लैक होगी। अब मैंने इस पर कन्फर्म कर देना है और ये फंक्शन आएगा। ये कह रहे हैं सिलेक्ट आल करें, ठीक है। ये देखें, सिलेक्ट आल का ऑप्शन आ रहा है, मैंने सिलेक्ट आल पे क्लिक कर दिया है, ये सारे ब्लैक हो गए हैं। मैं एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दूंगा। अब ईमेल पे एक मैसेज आएगा, ठीक है, जो मैंने उस पर क्लिक करके इसको वेरीफाई करना है। ये मैसेज आपके सामने बिल्कुल आएगा, उम्मीद है कि ऊपर शो हो जाएगा। दोस्तों, ये देखें, ईमेल पे मैसेज मेरा ख्याल है आ चुका है। ये अभी टाइम नीचे चल रहा है, मैं यहाँ से ईमेल में जाऊँगा डायरेक्ट। ये देखें, ये आ गया ओवर फाउंडेशन, ठीक है। मैं इस पर क्लिक करूँगा ईमेल पे, ये कह रहे हैं थैंक्स फॉर साइन अप फॉर ओवर एयर, ठीक है। तो ये यहाँ पे कह रहे हैं, मैं थोड़ा सा स्क्रॉल किया, मैंने ये देखें स्क्रॉल किया है, क्लिक टू वेरीफाई ईमेल, मैंने यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। ये यहीं से मुझे वेरीफाई कर देंगे, मेरा ऑटोमेटिक जो है
کوڈ لگ جائے گا. یہ دیکھیں یہ ویریفائی کا آپشن ہے, میں نے ویریفائی کیا ہے. اس پہ تھوڑی سی سرچنگ ہوگی. یہ دیکھیں تھوڑی سی سرچنگ ہونے کے بعد یہ گو بیک کا آپشن آ گیا اور وہ کہہ رہے ہیں ای میل سکسیزفلی ویریفائڈ. ٹھیک ہے, ہم یہیں سے گو بیک کر دیں گے تب بھی یہ ہمارا اکاؤنٹ بن چکا ہے, اور اگر ہم اس پہ بیک چلے جائیں گے تب بھی یہ بن چکا ہے. یہ دیکھیں یہ ویریفیکیشن سکسیزفل کا آ گیا ہے. اب ہم نے نک نیم لکھنا ہے. نک نیم پہ دل پاکستان لگا دیں, پاکستان 55 لگا دیں, کچھ بھی آپ لکھ سکتے ہیں. تو والد صاحب کا نام محمد علی ہے تو میں یہاں پہ علی لگا رہا ہوں. علی 132 لگا کے دیکھ لیتے ہیں کنفرم ہوتا ہے کہ نہیں. علی 132 انہوں نے نہیں لگایا تو 132 کے ساتھ ہم 0 لگا دیں گے. یہ دیکھیں تھوڑا سا موبائل نیچے کریں. یہ دیکھیں علی 132 میں نے لگا دیا ہے, علی 132 0. تو یہ اس میں نام کا کوئی ایشو نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں اس کو کنفرم کر دوں گا. تو یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کلیم دا انوائٹ بونس. انوائٹ بونس آپ کو 1000 پوائنٹ ملے گا. میں انوائٹ بونس پہ کلک کرنے لگا ہوں, آپ دیکھیے گا. یہ دیکھیے گا کتنے ملتے ہیں. یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں ہرے آہا 1000 جو ہے نا وہ ہم نے کلیم کر لیا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ 1000 پوائنٹ کلیم ہو چکا ہے. اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یو آر انوائٹڈ عابد جی, یعنی کہ میرے ریفرل سے یہ اکاؤنٹ بن چکا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ ہرے پہ ہم کلک کر دیں گے. یہ ہمارا اکاؤنٹ بالکل ریڈی ہو چکا ہے اور یہ 1000 پوائنٹ آپ دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ علی 132 0 آ گیا. ٹھیک ہے, اب علی 132 0 نے کیا کرنا ہے, اس پہ ورک کیسے کرنا ہے, یہ تھوڑا سا اوپر جائیں گے. یہ ہوم پہ ہے. ٹھیک ہے, یہ 5 آپشن ہے نیچے, یہ ہوم پہ ہے. تو ہم تھوڑا سا اوپر جا کے یہ دیکھیں یہ کلیم پہ کریں گے. روزانہ یہی کام کرنا ہے بس. یہ 90 پوائنٹ مل گئے, امیزنگ پہ کلک کر دیں گے, ہم بیک آ جائیں گے. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھیے گا کہ میں نے اس میں جو ہے نا سوال ایک پوچھیں گے, وہ اس کا صحیح جواب جو دے گا اس کو 100 پوائنٹ ملتے ہیں. اور اگر 7 دن لگاتار صحیح جواب دیں گے تو 7 دن بعد 100 پوائنٹ بھی ملے گا اور 300 اضافی پوائنٹ بھی ملے گا. تو میں سوال پہ جانے لگا ہوں. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں 100 پوائنٹ ڈیلی کوائز, تو ہم نے اس پہ کلک کر دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں اسٹارٹ ٹو کوائز آئے گا, ہم نے اس پہ کلک کر دیا ہے. اب یہ میرا خیال ہے کہ یہ سب سے اوپر والا ہے, کیونکہ آج صبح میں نے کافی سارے دوستوں کو یہ بھیجا تھا آنسر, تو وہ اوپر کہہ رہے ہیں یہ اس کا آنسر میرا خیال ہے یہی ہے. تو میں اس پہ کلک کر دوں گا اور وہ کہہ رہے ہیں گریٹ جاب, اور یہ دیکھیں آپ 100 پوائنٹ مل گئے ہیں. ٹھیک ہے, یہی کام ہے بس. اب ہم اس کو منیمائز کر دیں, چھوڑ دیں, ڈیٹا آف کر دیں, کچھ بھی کر دیں, ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے. میں یہاں سے بیک جا رہا ہوں, آپ کو صرف دکھانے کے لیے یہ میں کر رہا تھا. یہ ہوم پہ دوبارہ آئے ہیں, میں آپ کو پوائنٹ دکھا دیتا ہوں. 1190 1000 پوائنٹ اکاؤنٹ بنانے کے ملے ہیں. 90 پوائنٹ یہاں سے جو ہم نے کلیم کیا ہے, یہاں سے نیچے کلیم کا آپشن آتا ہے, یہ کہہ رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں 90 پوائنٹ اور 100 پوائنٹ ملے ہیں اس کے صحیح آنسر دینے کے. تو اس طرح آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہے. جس دوست کو اس کا ریفرل چاہیے ہوگا وہ میں نے ڈسکرپشن میں نمبر دے دینا ہے, آپ میرے نمبر پہ واٹس ایپ کر سکتے ہیں, مجھ سے لے سکتے ہیں اس کا لنک, اور آپ اکاؤنٹ بنائیے. 13 مارچ کو اس کی لسٹنگ بھی ہو رہی ہے اور KYC بھی سٹارٹ ہو رہی ہے, تو انشاءاللہ آپ کو وڈرا بھی لے کے دیں گے. تو دوستو یہ اکاؤنٹ بنانے کا پریکٹیکل طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے. میں اب آپ کو بتاتا چلوں جن ایپس پہ میں کام کر رہا ہوں میرے نیچے ٹیم کتنی ہے. اتھین پہ میں کام کر رہا ہوں 300 کے قریب میری ٹیم ہے. پائی پہ میں کام کر رہا ہوں 200 سے زیادہ ٹیم ہے. بی نیٹ ورک پہ کام کر رہا ہوں 50 کے قریب ٹیم ہے. سلیا پہ کام کر رہا ہوں 98 لوگ ہیں, اور روبی پہ کام کر رہا ہوں 44 لوگ ہیں. اوور والٹ پہ کام کر رہا ہوں, یہ ابھی میں نے 10 یا 11 بندے ہو گئے ہیں, لیکن ابھی مزید جو میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے مزید لوگ جوائن کریں گے. میرے نیچے ٹوٹل جتنے بھی ایپ ہیں 700 سے زیادہ لوگ کام کر رہے ہیں, اور جن میں سے میرا خیال ہے 229 لوگوں کو یا 227 لوگوں کو میں نے پچھلے مہینے آئس اور اتھین کا وڈرا بھی لے کے دیا ہے. لیکن یہ 7 لوگوں سے مجھے ایک ہی گیلا ہے, وہ یہ ہے کہ یہ میری ویڈیو بھی دیکھ لیتے ہیں, میرے ریفرل سے اکاؤنٹ بھی بنا لیتے ہیں, سارا کچھ ہو جاتا ہے, لیکن میرا یہ اس فیس بک میرے یہ اس یوٹیوب چینل کو جو ہے وہ فالو نہیں کرتے ہیں, میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے ہیں. تو آپ سب دوستوں سے گزارش ہے بھائی, میں آپ کو اپنے ساتھ لے کے چل رہا ہوں. جو کوئی مجھ سے مشورہ کرتا ہے, سوال پوچھتا ہے, میں اس کو پراپر گائیڈ کرتا ہوں. تو بھائی آپ ایک ہی کلک کرنا ہے آپ نے, ٹھیک ہے. تو آپ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے, اور میں آپ کو بتا دوں جو دوست میرے چینل کو سبسکرائب کر کے اسکرین شاٹ بھیجے گا میں اس کو لنک بھی جلدی دوں گا, اس کو پراپر گائیڈ بھی کروں گا اور اس کا اکاؤنٹ بھی بنواؤں گا. تو کوشش کیجئے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, اسکرین شاٹ بھیجیے گا, آپ کو لنک بھی مل جائے گا. اور جن دوستوں نے پہلے سے میرا چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور جو نئے دوست ہیں وہ لازمی آپ نے صرف سبسکرائب پہ ایک ہی کلک کرنا ہے. میں آپ کو یہ نہیں کہنے والا کہ میرے چینل پہ کمنٹ کریں, میرے چینل کو شیئر کریں, میرے چینل کو لائک کریں, بیل آئیکن کے
بٹن کو پریس کریں وغیرہ وغیرہ. بس ایک ہی گزارش ہے، آپ جو ہے میرے چینل کو سبسکرائب کریں بس. اور انشاءاللہ بہت جلد آپ کو ایک اور ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آنے والا ہوں اتھین کے وڈرا کی. تو آپ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. چینل کو لازمی سبسکرائب کر کے مجھے اسکرین شاٹ بھیجیے گا. پاکستان زندہ باد.